अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अय्याज खान। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़। आज हमारे साथ मेज़बान यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि ये अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मौजूद हैं हम लांडी के इलाके मस्जिद कॉलोनी में। अल्हम्दुलिल्लाह 5 मुहर्रम उल हराम ये 41वां मरकज़ी जुलूस मुनक़्क़द किया जा रहा है। इंशाअल्लाह हमारी हमेशा यज़ीदियत के ख़िलाफ़ एहतजाज रहा है और इंशाअल्लाह जब तक ज़िंदा हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारी नस्लें हैं, हम यज़ीदियत के ख़िलाफ़ अपना एहतजाज रिकॉर्ड करते रहेंगे, करवाते रहेंगे। हुसैनियत ज़िंदाबाद, यज़ीदियत मुर्दाबाद। चाहे जितनी मर्ज़ी मुश्किलें आएँ, जितनी मर्ज़ी दुश्वारियाँ पैदा हों, लेकिन हम हुसैनी हैं और इंशाअल्लाह ताला हम हुसैनी होने का सबूत अदा करेंगे। उन मुश्किलों से निपट कर इंशाअल्लाह हर जुलूस को बढ़ चढ़ के कामयाब करेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह जी, हम तो मुबारक ये जी मेरे बच्चे ने आपको जो भी बयान बोला है बिल्कुल अच्छा बोला है। हम 41वां साल का प्रोग्राम है मस्जिद कॉलोनी सेक्टर 2 में। ये अलमदार पार्क है, इसी में होता है। इससे जुलूस बरामद होकर रोड पे आता है। 21 रमज़ान का आता है और 2.25 महीने का अशरा जो ये मेरे बच्चे करवाते हैं, हर मुश्किलों से झेलते हुए, लड़ते हुए। लेकिन हम डरने वाले नहीं हैं। जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं है। जो आज की रात है वो आज है, जो कल है वो कल देखी जाएगी। लेकिन आपके साथ मेरा यही गुजारिश है कि हुसैनियत जिंदाबाद है, कल भी जिंदाबाद थी, आज भी जिंदाबाद। या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। सज्जाद अली शाकरी जो हमारे पास उलमा अल्हम्दुलिल्लाह नजफ़ अशरफ से तशरीफ़ फरमा हैं, पाकिस्तान में ख़ुसूसी मुहर्रम के हवाले से मजालिस के लिए वहाँ हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है कि वो हमारे साथ दरमियान में हैं। इंशाअल्लाह ठीक 11:30 बजे वो ज़ेबी मेंबर होंगे इंशाअल्लाह। सज्जाद अली शाकरी साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मौजूद हैं हम हमारे 41वां जो मरकज़ी जुलूस आज बरामद होने जा रहा है, मजलिस मुनक्कद हो रही है। हम इसके ऊपर तमाम इंतज़ामात के ऊपर SSP ज़िला मलीर काशिफ़ आफ्ताब अब्बासी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। DIB इंचार्ज नूर शेख साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। SP आसिफ साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। DSP बुज़दार साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे काबिल एहतराम SHO कैदाबाद राना खुशी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। एडमोरल साहब हमारे साथ हैं और पूरे कैदाबाद थाना हमारे साथ मुकम्मल तावन करता है। सिंध पुलिस जिंदाबाद। पूरे SHO का, थाने का, रेंजर का और जितनी भी हमारे पाकिस्तान की फ़ौज है, रेंजर है, पुलिस है, मैं उनका ताहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। लेकिन कैदाबाद सुखन थाना जो भी है मेरे साथ तावन करता है, SHO के साथ तावन करता है, हम इनके भी ताहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। पूरे SSP के और ज़िला मलीर के हम ताहे दिल शुक्रिया अदा करते हैं। जिसको आप शुमार कर सके, जिसको आप हिसाब कर सके, 100, 200, 300, 400 जहाँ तक मुमकिन हो, जिसको आप शुमार कर सके उसे कहते हैं अद्ल। और दूसरी किस्म है एहसान। ऐसा उस गिनती को कहा जाता है जिसको आप शुमार नहीं कर सकते। अब जरा दोबारा आ जाइए आयत पर, अल्लाह का कह रहा है वकुल्ल शैइन अहसई। ये जो अहसईना है ना, ये निकला है गिनती की दूसरी किस्म से, ऐसा से निकला है। यानी अल्लाह कहना ये चाह रहा है कि मेरे अली में इतने फज़ाइल रख दिए, इतने फज़ाइल रख दिए, तुम्हारी नस्लें गुजर जाएंगी, तुम्हारी के फज़ाइल को शुमार नहीं कर सकते। और दुनिया के सारे समंदर सियाही बन जाए, फिर किसी के पास पीने के लिए पानी नहीं होगा। फिर ये जो टैंकियां भरते हैं ना, पानी का सिर्फ एक काम होगा कि उससे स्याही बनाई जाए। और जिनों का एक ही काम हो कि वो बैठकर हिसाब करे, फिर जिन किसी को डराएंगे नहीं।
کچھ کھائیں گے نہیں، کچھ پیئیں گے نہیں، جنوں کا بس ایک ہی کام ہوگا کہ بیٹھ کر حساب کریں۔ والانسو خطاب، اور انسانوں کا بس ایک ہی کام ہو کہ وہ بیٹھ کر لکھیں، پھر کوئی نہیں کرے گا، کوئی غیبتیں نہیں کرے گا۔ اللہ کے رسول کہنے لگے تب بھی ان میں ہمت نہیں ہے کہ علی کے فضائل کو شمار کر سکے۔ جو ہے کہ نہیں، علی ہے جسے اللہ نے اپنا خلیفہ بنایا ہے، اس کو اللہ نے اختیارات دیے۔ توجہات ہے کہ نہیں ہے؟ ہاتھوں کو بلند کر کے اور علی اس کا۔ پھر اللہ کے رسول نے فرمایا انا مدینۃ الفقہ، اب علی بابها، میں فقہ کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ۔ پھر اللہ کے رسول نے فرمایا انا مدینۃ الحکمہ وعلی بابها، میں حکمت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ۔ پھر اللہ کے رسول نے فرمایا انا خزانۃ العلم وعلی مفتاحها، میں علوم کا خزانہ ہوں اور علی اس کی چابی۔ پہلے مولا علی کو سلام کیا۔ مسجد میں کچھ لوگ ایسے بھی تھے جن کو یہ بات ہضم نہ ہوئی، اللہ اکبر، فوراً آ گئے اعتراض کرنے۔ بھئی یہ اعتراض بھی تو صدیوں سے کرتے آ رہے ہیں، جن کی کوئی گھر میں نہیں سنتا وہ اعتراض کرنے آ جاتا ہے۔ بدتمیز آدمی ہے، آپ کی موجودگی میں پہلے علی کو سلام کر رہا ہے۔ اللہ کے رسول کہنے لگے دیکھو سلام اس نے کیا ہے، اسی سے پوچھ لو۔ جیسے اس سے پوچھا تو کہنے لگا یا رسول اللہ، آپ ہی نے تو فرمایا ہے انا مدینۃ العلم علی بابها، علی اس کا دروازہ، میں نے پہلے دروازے کو سلام کیا۔ إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا الرجل، جو شخص چاہتا ہے کسی ایسے شخص کو دیکھے جس پر اللہ نے جنت کو واجب کر دیا ہو، وہ اس کو دیکھ لے۔ اس پر اللہ نے جنت کو واجب کر دیا ہے۔ وہ لوگ توڑتے ہوئے اس کے پاس آئے، کہنے لگے اب تو بڑے آرام سے زندگی گزارے گا، بڑے عیش سے زندگی گزارے گا، ہمارے لیے بھی یہ دعا کر دے کہ ہم بھی جنت میں جائیں۔ اس نے ہاتھوں کو بلند کیا، کہنے لگا پاریلا، اگر علی والا ہے تو جنت میں دے، اگر علی والا نہیں ہے تو جہنم میں دے۔
شيء أحسناه في إمام النبي صلوات أزيال ذي وقار اور سامعین ذکر حیدر کرام، جس طرح آپ لوگوں نے سلوات پڑھی ہے تو مجھے ایک حدیث یاد آ گئی، اگر آپ لوگ جاگ رہے تو میں سناؤں۔ معصوم کا ارشاد ہے، کائنات کا بخیل ترین انسان وہ ہے جو اہل بیت کی ذات پر آہستہ آواز میں درود بھیجے۔ مل جل کر مجید کے سورہ یاسین کی 12ویں آیت کا ایک حصہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ امام مبین ہے کون؟ اللہ نے تو قرآن میں کہہ دیا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، کہ بھئی ہم نے ہر چیز کا علم ایک امام مبین میں رکھ دیا۔ بِتَدْبِيرِهِ لِلنَّاظِرِينَ الباطن بجلال عزته عن فکر المتوہمین العالم بالاختصاب ولا ازدیاد ولا علم مستفاد، والصلاة والسلام على سيدنا والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم الطاهرين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين۔ أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان۔ آپ دیکھ رہے ہیں 3 سٹار نیوز HD، اسٹے ٹیونڈ ود اس۔ مزید خبریں اور اپڈیٹس جاننے کے لیے وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں 3 سٹار نیوز HD۔